बरसगीर की तारीख पर मबनी 5वें एपिसोड में खुश आमदीद। चौथे एपिसोड में हमने मोहम्मद बिन कासिम की बरसगीर आमद, गजनवी और गौरी सल्तनत पर आपको आगाह किया था। अब हम तारीख के इस हिस्से में पहुंच गए हैं जहां मोहम्मद गौरी की फतूहात के बाद बरसगीर में एक बाकायदा और मजबूत मुसलमान हुक्मरानी कायम होती है, जिसे हम दिल्ली सल्तनत कहते हैं। यह तकरीबन 3 सदियों 1206 तक 1526 तक शुमाली हिंदुस्तान पर छाई रही। इस दौर में मुख्तलिफ खानदान आए, जिनमें गुलाम यानी ममलूक, खिलजी, तुगलक और लोधी खानदान सबसे अहम है। मेरा नाम मोहम्मद रिजवान है और आप देख रहे हैं कौन, क्या और कैसे। तराइम की दूसरी जंग के बाद जब शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने शुमाली हिंद को फतह किया तो इसने दिल्ली का इंतजाम अपने सबसे वफादार सिपहसालार कुतुबुद्दीन ऐबक के हवाले किया। ऐबक एक तुर्क गुलाम था जो जंगी सलाहियत, वफादारी और तदब्बुर के बायस गौरी का पसंदीदा हो गया था। 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की वफात के बाद दिल्ली में इक़्तिदार का ताज कुतुबुद्दीन ऐबक के सर पर सज गया और यूं बरसगीर में दिल्ली सल्तनत की बुनियाद पड़ी। वो अपने अदलो इंसाफ और सखावत की वजह से मशहूर हुआ। ऐबक ने दिल्ली और लाहौर को अपना मरकज बनाया और तामीरात पर खास तवज्जो दी। कुतुब मीनार इसी दौर की एक यादगार है। ताहम इसकी हुकूमत ज्यादा तवील ना रही। वो सिर्फ 4 साल बाद एक पोलो खेल के दौरान घोड़े से गिरकर जाँ बहक हुआ। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद 1211 में असल ताकत का मुजाहरा इसके दामाद शमसुद्दीन अल्तमश ने किया। अल्तमश दिल्ली सल्तनत का असल बानी कहा जाता है क्योंकि इसने बिखरी हुई सल्तनत को मुनज़्ज़म किया, दिल्ली को एक मजबूत दारुल हुकूमत बनाया और अपनी सल्तनत को बरसगीर में मुस्तहकम किया। इसने न सिर्फ अंदरूनी बगावतों को कुचला बल्कि मंगोलों के दबाव के बावजूद सल्तनत को कायम रखा। सबसे अहम बात यह थी कि इसने खिलाफत अब्बासिया से दिल्ली सल्तनत की बाकायदा मंजूरी हासिल की, जिससे दिल्ली को दुनिया के दीगर इस्लामी ममालिक में एक जायज़ हुकूमत के तौर पर पहचान मिली। 1236 में अल्तमश की वफात के बाद एक हैरानकुन मोड़ आया। इसकी बेटी रजिया तख्त पर बैठी और वो बरसगीर की पहली और वाहिद खातून सुल्तान बनी, मगर इसे दरबारी इशराफिया और तुर्क अमरा की मुखालफत का सामना करना पड़ा। इन्हें एक औरत का तख्त पर बैठना कबूल न था। चुनांचा सिर्फ चंद साल बाद रजिया सुल्ताना को माजूल कर दिया गया और वो मैदान सियासत से निकल गईं। लेकिन आज तक वो बरसगीर की तारीख में एक अनोखी मिसाल के तौर पर याद की जाती हैं। ममलूक खानदान के दौर में सल्तनत को एक और बड़े खतरे का सामना हुआ। चंगेज खान और इसके जानशीन वस्ती एशिया और ईरान को रौंदते हुए बरसगीर के दरवाजों तक आन पहुंचे। अगरचा दिल्ली सल्तनत पर बराह रास्त कोई बड़ा मंगोली हमला कामयाब ना हुआ, मगर इनका खौफ दिल्ली के हुक्मरानों के लिए एक मुस्तकिल चैलेंज बन गया। ममलूक खानदान के ज़वाल के बाद दिल्ली के तख्त पर अब एक नया बाब खुला। ये तुर्को अफगान नस्ल के उमरा का खानदान था। 1290 में खिलजी सल्तनत का पहला हुक्मरान जलालुद्दीन फ़िरोज़ खिलजी बना। वो नरम खू, बुर्दबार और सुलह जू मिजाज रखने वाला सुल्तान माना जाता है, लेकिन दिल्ली जैसे सियासी तूफानों में ज्यादा नरमी अक्सर कमजोरी बन जाती है। जल्द ही इसके अपने भतीजे अलाउद्दीन खिलजी ने तख्त पर नजर जमा ली और 1296 में एक साजिश के तहत इसे कत्ल करके खुद दिल्ली का सुल्तान बन बैठा। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी खानदान का सबसे ताकतवर और अजीम हुक्मरान था। इसकी शख्सियत एक फातेह, मुदब्बर और सख्त गिर सुल्तान के तौर पर याद की जाती है। अलाउद्दीन ने शुमाली हिंद के बिखरे हुए राजपूत हुक्मरानों को शिकस्त दी। चित्तौड़, रंभौर और गुजरात इसके सामने ढेर हुए। बाद इसने अपनी फौजों को जनूब की तरफ रवाना किया, जहां देवगिरी, वारनेगल, द्रावड़ और मदुराई तक खिलजी लश्कर पहुंचे। इन मुहिम्मात से बेशुमार दौलत दिल्ली लाई गई और दिल्ली एक बार फिर दुनिया के अमीर तरीन शहरों में शुमार होने लगा। अलाउद्दीन ने कीमतों को काबू में रखने के लिए सख्त निज़ाम बनाया। गल्ला, कपड़ा, घी, हत्ता के रोजमर्रा अशिया के लिए अलग बाजार मुकर्रर किए गए और इन पर कड़ी निगरानी रखी गई। इसका मकसद ये था कि फौजी मुहिम्मात के दौरान फौज को सस्ता और बाकायदा सामान मुयस्सर आ सके। इसने घुड़सवार फौज को बाकायदा तनख्वाहें देना शुरू की, फौजियों का इंदराज और घोड़ों पर निशान लगाने का निज़ाम बनाया। ये इक़दामात इसके दौर को एक मजबूत अस्करी रियासत बनाते हैं। 1316 ईस्वी में अलाउद्दीन की वफात के बाद खिलजी खानदान कमजोर पड़ गया। इसके बेटे तख्त पर बैठे, मगर ताकतवर उमरा और वजीरों ने इक़्तिदार पर कब्जे की जंग शुरू कर दी। बिलाखिर 1320 ईस्वी में खिलजी खानदान का खात्मा हुआ और दिल्ली के तख्त पर एक नया खानदान तुगलक खानदान आ गया। इनका बानी गियासुद्दीन तुगलक था, जो एक सख्त मिजाज मगर इंसाफ पसंद हुक्मरान माना जाता है। इसने दिल्ली सल्तनत को नए सिरे से मुनज़्ज़म करने की कोशिश की, लेकिन इसके बाद आने वाले दो हुक्मरानों ने तुगलक दौर को तारीख में हमेशा के लिए यादगार बना दिया। 1325 ईस्वी में गियासुद्दीन का बेटा मोहम्मद बिन तुगलक हुक्मरान बना। वो नहायत ज़हीन, पढ़ा लिखा और बुलंद नज़र सुल्तान था, लेकिन इसकी कई पॉलिसियां हद से ज्यादा गैर अमली और निराली साबित हुई। इसने अचानक फैसला किया कि दिल्ली की जगह एक नया दारुल हुकूमत बनाया जाए।
اور سب کو زبردستی دہلی سے دولت آباد یعنی مہاراشٹر بھیج دیا۔ ہزاروں لوگ اس لمبے سفر میں ہلاک ہو گئے۔ آخرکار وہ خود بھی مجبور ہو کر واپس دہلی آ گیا۔ اس نے چاندی اور سونے کی جگہ تانبے کے سکے رائج کرنے کی کوشش کی، جیسے آج کل کاغذی نوٹ ہوتے ہیں، لیکن لوگ گھروں میں ہی جعلی سکے بنانے لگے، جس سے سلطنت کی معیشت تباہ ہو گئی۔ اس نے ٹیکس بڑھائے، بڑی فوج رکھی اور نئی مہمات چلائیں، لیکن زیادہ تجربے ناکامی سے دوچار ہوئے۔ اس کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ وہ سب سے زیادہ تعلیم یافتہ اور ذہین سلطان تھا، لیکن عملی دنیا میں اس کی پالیسیاں تباہ کن نکلیں۔ 1351 میں محمد بن تغلق کی وفات کے بعد اس کا کزن فیروز شاہ تغلق دہلی کی تخت پر بیٹھا۔ محمد بن تغلق کے سخت اور غیر مقبول اقدامات کے بعد رعایا ایک نرم مزاج اور فلاحی بادشاہ کی خواہش رکھتی تھی۔ فیروز شاہ کے دور حکومت کو دہلی سلطنت کے پرامن ادوار میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہ حکمران اپنی فلاحی اور اصلاحی پالیسیوں کی وجہ سے مشہور ہوا۔ اس نے نہری نظام قائم کیا تاکہ زراعت کو سہولت ملے، کئی مدارس، شفاخانے اور کتب خانے بنوائے، قیدیوں اور غلاموں کے ساتھ بہتر سلوک کیا۔ اس کا دور نسبتاً پرامن تھا اور رعایا نے کچھ سکون کا سانس لیا۔ فیروز شاہ تغلق کے بعد دہلی سلطنت کمزور ہونا شروع ہو گئی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے بعد آنے والے بادشاہ نہ تو طاقتور تھے اور نہ ہی قابل۔ دربار میں وزیر اور امیر آپس میں جھگڑتے رہتے تھے۔ دوسری طرف منگول بار بار حملے کرتے اور سلطنت کے مختلف حصے ٹوٹ کر الگ ہو رہے تھے، جیسے بنگال، گجرات اور دکن۔ اس کمزوری کی حالت میں 1398 عیسوی میں وسط ایشیا کا مشہور اور ظالم فاتح تیمور لنگ ہندوستان پر حملہ آور ہوا۔ اس وقت دہلی کا بادشاہ نصیر الدین محمد تغلق صرف نام کا حکمران تھا، اصل اختیار درباری امیروں کے پاس تھا۔ تیمور نے پہلے پنجاب پر قبضہ کیا، وہاں شہروں کو اجاڑا اور ہزاروں لوگوں کو قتل کر دیا۔ پھر وہ سیدھا دہلی کی طرف بڑھا۔ دسمبر 1398 میں دہلی کے قریب جنگ ہوئی، جس میں دہلی کی فوج شکست کھا گئی۔ اس کے بعد تیمور کی فوج دہلی میں داخل ہوئی اور شہر پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ ہزاروں لوگ قتل کر دیے گئے، عورتیں اور بچے غلام بنا لیے گئے، بازار اور محلے جلا دیے گئے۔ دہلی جو کہ کبھی خوشحال اور زندہ دل شہر تھا، ایک اجڑے ہوئے کھنڈر میں بدل گیا۔ لوگوں نے بھوک اور خوف کے مارے شہر چھوڑ دیا۔ اس حملے کے بعد دہلی سلطنت بری طرح کمزور ہو گئی اور تغلق خاندان دوبارہ طاقت حاصل نہ کر سکا۔ تیمور لنگ کے 1398 کے تباہ کن حملے کے بعد دہلی اجڑ چکا تھا۔ سلطنت کی طاقت ٹوٹ گئی تھی اور دہلی کا تخت محض ایک نام کا رہ گیا تھا۔ ایسے حالات میں تیمور نے جاتے ہوئے دہلی کی حکومت اپنے ایک وفادار کو سونپی۔ یوں ایک نیا مگر کمزور سلسلہ شروع ہوا، جسے تاریخ میں سید خاندان کہا جاتا ہے۔ سید خاندان کے سلاطین زیادہ طاقتور نہ تھے۔ ان کا اقتدار صرف دہلی اور اس کے آس پاس کے چند علاقوں تک محدود رہا۔ ان کے زمانے میں صوبے خود مختار ہو گئے اور دہلی کے حکم کی زیادہ پرواہ نہیں کرتے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہ زمانہ دہلی سلطنت کے زوال کا سب سے گہرا دور تھا، جب سلطنت کا وقار اور اختیار محض کاغذی رہ گیا تھا۔ آخرکار 1415 عیسوی میں سید خاندان کا چراغ گل ہوا اور دہلی کا تخت ایک نئی طاقت کے ہاتھ آیا، جو ہے لودھی خاندان۔ یہ خاندان افغان نسل سے تعلق رکھتا تھا اور دہلی سلطنت کے آخری دور کو ایک نئی طاقت دینے والا بنا۔ لودھی سلطنت کا بانی بہلول لودھی تھا۔ وہ ایک بہادر اور عملی حکمران تھا جس نے دہلی کی ٹوٹی ہوئی سلطنت کو دوبارہ جوڑنے کی کوشش کی۔ اس نے اپنے مخالفین کو زیر کیا اور سلطنت کے دائرے کو وسعت دی۔ بہلول نے دہلی کو دوبارہ طاقت کا مرکز بنایا اور افغانوں کو سلطنت میں نمایاں مقام دیا۔ 1499 عیسوی میں بہلول کے بعد اس کا بیٹا سکندر لودھی تخت پر بیٹھا۔ یہ ایک سخت مزاج لیکن انتظامی اور عملی ذوق رکھنے والا حکمران تھا۔ اس نے نئے شہر آگرہ کی بنیاد رکھی، جو بعد میں مغلوں کے دور میں شاندار دارالحکومت بنا۔ زراعت کو بہتر بنانے کے لیے نہری نظام کو وسعت دی گئی اور ٹیکس اصلاحات کی گئی۔ وہ علم اور ادب کا شوقین تھا اور فارسی زبان و ادب کو دربار میں فروغ دیا۔ اس کے دور کو لودھی سلطنت کا سنہری دور کہا جاتا ہے۔ 1517 میں سکندر کے بعد اس کا بیٹا ابراہیم لودھی تخت پر آیا، لیکن اس کی شخصیت میں وہ حکمت اور فراست نہ تھی جو ایک وسیع سلطنت کو سنبھالنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ وہ نہ صرف سخت گیر تھا بلکہ اپنی ہی افغان امراء کے ساتھ اختلاف میں گھرا رہا۔ یہی کمزوریاں ظہیر الدین بابر کے لیے موقع بن گئیں، جو وسط ایشیا سے ایک نئی طاقت لے کر ہندوستان میں قدم رکھ رہا تھا۔ ابراہیم لودھی اور بابر کا ٹکراؤ 1526 میں پانی پت کے میدان میں ہوا۔ یہ صرف ایک جنگ نہیں بلکہ برصغیر کی تاریخ کا فیصلہ کن موڑ تھا۔ بابر نے توپ خانے اور جدید جنگی حکمت عملی استعمال کی، جبکہ ابراہیم لودھی کی بڑی مگر پرانی طرز کی فوج شکست کھا گئی۔ ابراہیم مارا گیا اور اس کے ساتھ ہی دہلی سلطنت کا باب بند ہو گیا۔ 1526 عیسوی کی یہ شکست دہلی سلطنت کے خاتمے اور ایک نئے دور کے آغاز کا اعلان تھی۔ اب دہلی میں ایک نئی اور شاندار سلطنت نے قدم رکھا، مغلیہ سلطنت، جو آنے والی 3 صدیوں تک برصغیر کی سب سے طاقتور اور عظیم ریاست بنی رہی، جس کو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں جاری رکھیں گے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو معلوماتی لگی ہوگی۔ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔